वो नजफ से करबला की तरफ जो मारूफ मशी है, जो पैदल ज़ायरीन का सफ़र है, वहाँ पर खड़े हैं। आप देख सकते हैं ये हमारे चारों तरफ आप एक अज़्दहाम देख रहे हैं जो ज़ायरीन का जो है वो जोक दर जोक जो है करबला अल मुक़द्दसा की तरफ हरकत कर रहे हैं, पैदल बाक़यादा जा रहे हैं। और मैं बताता चलूँ इस वक्त पूरी सिचुएशन जो आप मनाजिर देख रहे हैं, इस वक्त इस कदर शदीद तरीन जो यहाँ पर गर्मी है जिसका कोई अंदाज ये हिसाब नहीं है। इस कदर शदीद गर्मी के साथ लू के थपेड़े हैं और आप देख मसीरा के अंदर शामिल हो रहे हैं और करबला की तरफ जा रहे हैं। और ये पूरा जो है नजर आप देखेंगे, दोनों साइड पे हम आपको दिखाएंगे। अभी आप देख रहे हैं ये जो आप ज़ायरीन आप देख रहे हैं, ये ज़ायरीन नजफ अशरफ से आ रहे हैं। और हम जब आपको दूसरी तरफ की साइड को दिखाएंगे तो आप ऐसे ही मजमा देखेंगे जो सीधा करबला की तरफ जा रहा है। और ये बाक़यादा सफर है, ये 2-3 दिन लोग पैदल चलते हैं, तकरीबन 4 दिन और 3 रातें जो है वो लोग बाक़यादा होते हैं और उसके बाद इमाम हुसैन सलाम के मरकत पर पहुंचते हैं। तो ये हमारी सादत है कि हम यहाँ पर मशी करने वालों का जो लाइव उनकी फुटेज है वो आपकी खिदमत में हम पेश कर रहे हैं। यहाँ पर हम एक मौक़िफ़ के ऊपर हैं और यहाँ पर हमको मीडिया को पूरी जगह दी जाती है। यहाँ पर जो है वो इसकी पूरी परमिशन होती है जो इंटरनेशनल मीडिया है उसके लिए कि आप यहाँ पर आएँ और ज़िक्र इमाम हुसैन सलाम को, अज़ादारी के मिशन को पूरी दुनिया में जो है वो आम करें। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये ट्रांसमिशन पूरी दुनिया में कमोबेश 200 से ज़ायद ममालिक में देखी और सुनी जा रही है। तो हमारा जो मिशन है वो मिशन यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है इस मसीरे को आम किया जाए, लोगों को बताया जाए कि इमाम हुसैन सलाम पर 1400 साल पहले, 1382 साल पहले जो जुल्म हुआ था, वो खून नाहक जो बहाया गया था, उसका हिसाब मुंतक़िम करबला साहिब असर ज़मान इमाम ज़माना हज़रत हुज्जतुल्लाह हज़रत बक़ीतुल्लाह जब ज़हूर फरमाएंगे तो लेंगे। उस वक़्त तक ये आज़ादारी इसी तरह से जो है वो होती रहेगी, क्योंकि इमाम हुसैन सलाम के हरम पर अभी भी जो है वो सुर्ख परचम आवेज़ है, क्योंकि ये वो खून है जिसका इंतकाम नहीं लिया गया। जब तक खून का इंतकाम नहीं ले लिया जाता, आज़ादारी का सिलसिला इसी तरह जारी बस जारी रहेगा। और ये बाक़यादा आज़ादारी है, आप यकीन करें इसके अंदर हर उम्र के अफराद आपको मिल जाएंगे। इसके अंदर छोटे मासूम बच्चे भी हैं, इसके अंदर ख़वातीन भी हैं, एक बहुत बड़ी तादाद में जो है वो इसके अंदर बुजुर्ग भी हैं, जवान भी हैं। और ये अजीम हौसले के साथ, यानी कि ऐसी इस कदर शदीद गर्मी में जहाँ पर चंद मिनट भी जो है वो इंसान तहम्मुल नहीं कर सकता, खड़े नहीं हो सकता, सिर्फ ये जज्बा है और लब्बैक या हुसैन की सदा है और इमाम हुसैन सलाम का दिल में इश्क है। मैंने किसी से पूछा कि इस कदर शदीद गर्मी है और आप जब यहाँ पर चल रहे हैं और इस कदर जो है शदीद तरीन गर्मी है तो आप क्या महसूस कर रहे हैं, आपके एहसासात क्या हैं? तो उन बुजुर्ग ने मुझसे कहा कि मेरा हर उठने वाला कदम मुझे हरम इमाम हुसैन सलाम से करीब कर रहा है और मैं दिल में तमन्ना लिए हुए नजफ से करबला की तरफ जा रहा हूँ कि सुनहरी तलाई गुंबद पे कब मेरी निगाह पड़ती है और कब मैं अपने पूरे वजूद के साथ मौला को सलाम कहता हूँ और कहता हूँ लब्बैक या हुसैन, मौला मेरा सलाम हो आप पर कि आपको 3 दिन की भूख और प्यास में शहीद किया गया। इस वक्त जो शदीद गर्मी है इसमें उस प्यास का अंदाजा लगाना जो है वो लगाया जा सकता है, क्योंकि एक इंसान जहाँ पर दूसरे ठंडे ममालिक हैं या इस तरह गर्मी नहीं है वहां पर जो है वो अंदाजा लगाना मुश्किल है कि किस कदर की गर्मी होगी, क्या हालात होंगे। इस वक्त यहाँ पर मुकबात हैं, अंदर लोगों को सहूलतें सारी फराहम की जा रही है, ताम का, रहने का, खाने का, बैठने का, आराम करने का इंतजाम है। मगर शहीद करबला के साथ जो किया गया वहां पर 3 दिन की भूख प्यास, शदीद गर्मी और तमाम कोई जिंदगी की सहूलत उनके पास जो है ख़याम हुसैनी था उसको भी जला के राख कर दिया गया। आपके सामने है कि 3 दिन की भूख प्यास में सैयद शुहदा ने जो है वो जंग की और अपने एक पूरे दिन अपने आज़ा और अकारिब के जो है वो लाशें उठाते रहे। और उसके बाद जो सैयद शुहदा की जंग है उसको मौरख़ीन ने जिस अंदाज में लिखा है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। मौरख़ीन लिखते हैं कि जब इमाम हुसैन सलाम के तमाम साथी जाते रहे तो आप इमाम ने फरमाया कि मेरे शेरों कहाँ हो, ए मेरे शेरों कहाँ हो। इमाम ने आवाज़ दी तो और उसके बाद इमाम जो है वो अपनी रुखसत आखिर के लिए खेमागाह में तशरीफ लाए। बीबियों ने वसीयत की, 2 रोया कतार बना के बीबियां खड़ी हो गई और सैयद शुहदा को कहा कि मौला आप हमारे दरमियान से अपनी सवारी पे गुजर जाएं। फातिमा के फर्जंद, अपना फातिमा हम आपका आखिरी दीदार करना चाहते हैं। इमाम उनके दरमियान से गुजर गए। फिर बीबी सकीना के मसाइब आपको पता है कि रहबार आगे नहीं बढ़ता था,
रहबार आगे नहीं जा रहा था, इमाम ने उससे कहा कि ए मेरे वफादार जुलझने, तूने पूरे दिन मेरे साथ भूख और प्यास में मुशक्कत उठाई है, अब ये आखिरी ज़हमत है, तो मुझे किसी तरह फौज अशकिया के दरमियान ले चल, ये तेरी आखिरी मेहनत है जो खुदा की बारगाह में है। फिर उसने जो है वो अपने सर से इशारा किया कि गोया वो कह रहा हो कि मैं कैसे कदम उठाऊं कि मेरे कदमों से आपकी बेटी लिपटी हुई है, मैं किस तरह से आगे बढ़ूं। इमाम मुतवज्जो हुए, इमाम ने देखा कि जनाब सकीना सल्लल्लाहु अलैहि जुलजना के कदमों से लिपटी हुई हैं, फरमा रही है कि जुलजना तू जिसको भी लेकर गया तो उसको रन में वापस नहीं लेकर आया, मैं अपने बाबा को न जाने दूंगी, मैं अपने बाबा को नहीं जाने दूंगी। इमाम ने बेटी को दिलासा दिया। इमाम ने रिवायत में है, इमाम ने अपने सीने के ऊपर सीने से लगाया और कहा कि सकीना अब हम तुमसे ना मिलेंगे, अब तुम्हारी लंबी जो है एक तवील सफर है जिसमें तुम्हें मुशक्कतें उठानी है मेरी साबिर बेटी। तुम जो है वो करबला से कूफे और कूफे से शाम तक जाओगी यसीद बल्कि देखो बेटा ये तुमने मसाइब उठाने हैं। वहां से बीबियों का जहाँ इम्तहान हुआ, वहां से जनाब सकीना का भी इम्तहान शुरू हुआ, वहां से आपके भी मसाइब शुरू हुए। 4 साल की बच्ची जो रास्ते भर शिमर के तमाचों से जिसके रुखसार का रंग तब्दील होता रहा, वो जाती रही, ये मशी उन्हीं की याद में हो रही है। यहाँ तो हम आजादाना चल रहे हैं, खुले हुए हाथ खुले पैरों से चल रहे हैं, वहां पर सबको एक रस्म में बांधा गया था। बच्चे अगर बीवियां सर उठाती थी तो बच्ची का गला घुटता था, इसलिए बाज लोग सर झुका के सफर कर रहे थे कि कहीं सकीना का गला रस्सी से ना घुट जाए, सांस न रुक जाए। इस तरह से न जाने किस तरह से उसको काफिले को ले जाया गया, तो भगाया गया, दौड़ाया गया काफिले को। बच्चे ऊँटों की पुछ से, नाखे की पुछ से गिर गिर के कुचलते चले गए। उन बच्चों को ले जाया गया, उन बीवियों को ले जाया गया, उन अहले हरम के कारवां को ले जाया गया, उन जिनके ऊपर आयत तत्हीर जिनकी तारीफ में नाजिल हुई थी उनकी चादरें छीन कर उनको कशा बकशा घुमाया गया। और जब आप नक्शे में देखेंगे कहाँ से लेकर गए तो कूफे से शाम का सीधा रास्ता बनता है, मगर ये मलाइन, ये फासिक व फाजिर, ये जालिमीन उनको तुर्किया की सरहद तक भी लेकर गए, बालाबक लबनान भी लेकर गए, ऑल द वे राउंड घुमाकर फिर शाम लाए। और शाम के जो मसाइब हैं वो सिवा हैं, वो किसी से छुपे हुए नहीं हैं। जहां करबला की 3 दिन की भूख और प्यास में इमाम ने शहादत दी, मगर जब इमाम सज्जाद से पूछा जाता कि सबसे ज्यादा मसाइब कहाँ पड़े तो आप फरमाते थे अशाम अशाम अशाम, क्योंकि शाम में बेरिदा नंगे सर बिनते अली का दाखिला वो इमाम न भूलेंगे। वो सारी जिंदगी इमाम ने 40 साल गिरिया किया। जब किसी ने पूछा कि मौला कब तक रोएंगे, इमाम ने कहा कि तूने इंसाफ नहीं किया, मेरे साथ मुख्तरात असमत तहरत थी, मैं किस तरह से उन मंजरों को भूल जाऊं जहाँ ना महरमों की निगाहें उठती थी, जहाँ पथराव होता था, जहाँ लोग बताते थे कि फला फला है, मैं उसको भूल नहीं सकता। ये तमाम प्यादा रवि, ये मोमिनीन का प्यादा चलना इस शदीद तरीन गर्मी और लू के अंदर, ये वही जनाब ज़ैनब कुबरा सल्लल्लाहु अलैहा के ले जाने के मसाइब के ज़िम्न में है, उसकी याद में है, उसकी तासी में है कि मौला हम उस वक्त ना थे, जमानों के उलट फेर ने हमें आगे कर दिया, हम उस वक्त ना थे कि हम आपका साथ देते, तो इस वक्त मौला हम पैदल आपके पास आएंगे। आप गर्द गुबार में अट कर लिपटे हुए थे, जब आप शहीद हुए आप गर्द गुबार में अटे हुए थे। मौला हम भी जब करबला में पहुंचेंगे तो हम रास्ते की गर्द गुबार अपने ऊपर लिए हुए होंगे, और एक तवील तारीख है तशय्युर की, शुजाअत की, इस बसीरत की, हमियत की, दबदबे की और अपनी मजलूमाना शहादत एक देने की, मगर तशय्युर ने कभी सर तस्लीम कम नहीं किया। जब बनु उमय्या और बनी अब्बास का जमाना था, जब उन्होंने देखा कि इमाम हुसैन सलाम को शहीद कर लेने से भी जो है वो दीन मोहम्मदी में फर्क नहीं पड़ रहा बल्कि ये और फैलता चला जा रहा है, तो उन्होंने कहा कि फिर अब इमाम हुसैन सलाम से ज्यादा उनके लिए खतरनाक कब्र इमाम है, तो इमाम को ढाने, इमाम की कब्र ढाने का इरादा किया। और अब्बासी दौर में कई बार रोजे को मिस्मार किया गया, फिर जायरीन के ऊपर पाबंदियां लगाई। आप उन बादशाहों को, जालिमों को, मुतवक्किल बिल्लाह इन सबको जानते हैं, तारीख पढ़ रखी है आपने। उन्होंने कहा कि हाथ कता होगा साहब,
جو کربلا جائے گا ایک ہاتھ کٹوائے گا۔ تو ایسے بھی مناظر آئے کہ جب کہا کہ ہاتھ بڑھاؤ، ہاتھ کاٹنا ہے، تو اس نے کہا کہ دوسرا ہاتھ، کہا کہ یہ ہاتھ کیوں نہیں، کہا کہ یہ ہاتھ ہے ہی نہیں، یہ تو میں پچھلے سال کٹوا چکا ہوں۔ بعض دفعہ ایسا ہوا، کہا کہ ہاتھ بڑھاؤ، کہا دونوں ہاتھ نہیں ہیں، کیوں، کہا کہ دونوں دو بار زیارت پہ دونوں ہاتھ کٹ چکے، کہا کہ اس کی پیر کاٹ دو۔ پھر جب بھی اس سے بھی نہیں رکے تو پھر کہا کہ اب جو دو بھائی جائیں گے تو ایک کو شہید ہونا پڑے گا۔ تو آپ انسانی فطرت ہے، جب جان پہ بناتی ہے تو ہر انسان اپنی جان کو بنانے کو، اپنی جان بچانے کی کوشش کرتا ہے اور اس کو ترجیح دیتا ہے، مگر یہاں کا دستور نرالا ہے۔ جہاں مائیں بچوں کو گھروں میں بلاتی ہیں کہ باہر جاؤ گے خطرہ ہے، یہاں پر مائیں بھیجتی ہیں کہ جاؤ جا کے ماموں پر فدا ہو جاؤ، اور جب ان کے سر آتے ہیں تو ان پر گریہ بھی نہیں کرتی کہ ہم نے جو فدیہ کر دیا، جو ہم نے دے دیا، ہم اس پر گریہ نہیں کرتے۔ یہ جناب زینب کبریٰ کی سیرت ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں، تو ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ جو مشی ہو رہی ہے، یہ جو یاد ہے، یہ جو لوگ چل رہے ہیں، یہ اس کی تاثیر میں آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ یہاں پر یہ سارا جو معاملہ ہے، یہ اس کے پیچھے صرف عشق امام حسین ہے۔ تو جہاں پر دو بھائیوں کی بات ہوئی اور کہا گیا کہ ایک بھائی کو شہید ہونا ہے، تو یہاں کا جیسے میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ دستور نرالا ہے۔ بڑا بھائی کہتا ہے کہ مجھے قتل کرو، میرا بھائی تو چھوٹا ہے، مجھے مار دو۔ چھوٹا کہتا ہے کہ نہیں، یہ بڑا ہے، تم مجھے مار دو۔ تو اس میں سے جو ہے وہ ایک کو شہید کرتے تھے، پھر بھی نہ رکا، اور تشیع کی یہ عظیم تاریخ ہے۔ بنو امیہ اور بنی عباس کی سلطنتوں کو زوال ہوا، ان کے شاہی محل کھنڈرات میں کباڑ خانے میں تبدیل ہو گئے، اور آپ جہاں جائیں گے ائمہ کے قبور اور قبۃ الائمہ اور ائمہ کا ساتھ دینے والے جو شجاع اور جری تھے، جنہوں نے کبھی ہتھیار نہ رکھے، ان کے ذکر کو خدا نے آج بھی بلند کیا۔ ان کا ایک ایک کا نام صلوات کے ساتھ لیا جاتا ہے۔ ان کے قبے جو ہے وہ عظیم الشان پوری ہیبت اور جلالت کے ساتھ اس وقت جو ہے وہ کرۂ ارض کے اوپر موجود ہیں، اور پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں۔ جس وقت شہزادی جناب زینب کبریٰ صلوات اللہ علیہا امام حسین کے جنازے سے ودا ہو رہی تھی، اور اب وہ لمحات تھے، وہ لمحات آنے والے تھے کہ جب آپ کو قیدی بنایا جاتا۔ آپ وہاں سے جب آئیں تو آپ نے وہاں پر سوال کیا، جب بھائی کو اس عالم میں دیکھا کہ پسلیاں چور چور ہیں، گھوڑے شمال کے جنوب دوڑ چکے، جنوب کے گھوڑے شمال کی طرف دوڑ چکے، اور اب عبداللہ کی پسلیاں پیٹھ سے لگی ہیں اور لاشا چور چور ہے، تو آپ نے، چونکہ آپ خود عالمت غیر معلمہ ہیں، آپ کو کسی سے سیکھنے کی ضرورت نہیں، آپ کو علم خدا نے دے کے بھیجا ہے، مگر ہمارے لیے، ہماری نالج کے لیے، ہماری اصلاح کے لیے شہزادی امام وقت سے سوال کرتی ہیں، یا امام زین العابدین السلام کی خدمت میں سلام کیا۔ شہزادی فرماتی ہیں کہ میرے بھتیجے، یہ بتاؤ اے وقت کے امام کہ میری ماں نے امام حسین سلام کو، میرے ماجائے کو چکیاں پیس پیس کے اس لیے پالا تھا کہ ہم اس دشت بیابا میں، اس گرم ریت پر کے سے شہید کو اس طرح سے چھوڑ کے آگے چلے جائیں۔ تو امام نے عجیب جملات ارشاد فرمائے۔ امام نے فرمایا کہ نہیں نہیں، ایک دن آئے گا کہ یہاں پر عظیم الشان قبہ تعمیر ہوگا۔ زیارت ناہیہ میں آپ پڑھتے ہیں اس کے جملے، السلام علیکم من اجابات فی تحت القبہ، یہ اس وقت کہا گیا جب قبہ نہیں تھا۔ سلام و بلند و بالا عظیم گنبد والے پر کہ جس کے گنبد کے نیچے دعائیں مستجاب ہوتی ہیں، رد نہیں کی جاتی۔ امام نے فرمایا کہ یہاں پر عظیم الشان حرم تعمیر ہوگا، اور پوری دنیا سے، بحری، ہوائی، زمینی، ہر راستوں سے، پوری دنیا کے گوش و کنار سے زائرین کا سیلاب امنڈ کر آئے گا، اور خدا اس نام کو کبھی مٹنے نہ دے گا، ان کی یاد کو کبھی مٹنے نہ دے گا۔ اور یہی اور یہ حدیث بھی ہم کو ملتی ہے، وہ واقعہ ملتا ہے جب پیغمبر اسلام کو آ کر جناب جبرائیل امین نے خبر دی، جب امام حسین علیہ السلام دنیا میں آئے، آنکھ کھولی، خوشی کا موقع تھا، مگر جناب پیغمبر اعظم گریہ فرمانے لگے، دھاڑے مار مار کے رونے لگے۔ تو پوچھا کہ مولا، یہ تو گھر میں ایک نئی خوشی کا وقت ہے، آپ گریہ کیوں فرماتے ہیں؟ آپ کی کیوں آنسوؤں کی جھڑی بنی ہوئی ہے؟ کیوں آپ کو ہچکیاں لگ رہی ہیں؟ آپ کو قرار کیوں نہیں؟ تو کہا کہ جو میں دیکھ رہا ہوں، جو مجھے خبر موصول ہوئی ہے وہ کسی کو موصول نہیں ہوئی۔ میں دیکھ رہا ہوں، مجھ سے کہا گیا کہ آپ کا یہ فرزند 3 دن کا بھوکا پیاسا صحرائے طف میں اپنے پورے عشیرے کے ساتھ ذبح کر دیا جائے گا، تمام جوانان بنی ہاشم ذبح کر دیے جائیں گے، یہ 3 دن کا بھوکا پیاسا ہوگا، یہ سلام بھی کرے گا تو جواب نہ دیا جائے گا۔
اور آپ کی حرمت کا، آپ کی رسالت کا پاس نہ کیا جائے گا تو رسول اللہ نے پوچھا کہ پھر اس کو کون یاد کرے گا، اس کے مشن کو لے کر کون آگے چلے گا؟ تو جبریل امین نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جس کی حمد ہے وہ فرماتا ہے کہ خدا یہ قوم کو خلق کرے گا، اس وقت آپ ہوں گے، نہ علی ہوں گے، نہ آپ کی شہزادی ہوں گی، نہ جناب زہرا ہوں گی، نہ امام حسن مجتبی ہوں گے، مگر خدا قوم کو خلق کرے گا۔ شہزادی نے فرمایا کہ پھر کون روئے گا؟ تو رسول اللہ نے کہا کہ مجھے یہ خبر دی گئی ہے کہ ٹھیک ہے اس وقت میں نہیں ہوں گا، آپ نہیں ہوں گی، علی مرتضیٰ امیر المومنین نہیں ہوں گے، امام حسن مجتبی جمانت جنت کے سردار نہیں ہوں گے، مگر خدا نے ارادہ کیا کہ وہ ایک قوم کو خلق کرے گا جو قیامت تک ان کے بزرگ، ہمارے بزرگوں پر، ان کے جوان، حسینی جوانوں پر، ان کے بچے حسین کے ششماہے کے اوپر مسلسل گریا کریں گے، سینہ کوبی کریں گے، عزاداری کریں گے، اور دنیا کے جتنے ظالم و جابر بادشاہ آئیں خدا نے ارادہ کیا وہ ہے ان کو نیست و نابود کرے گا۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ جب شہزادی سے امام نے فرمایا کہ یہاں پر قبہ تعمیر ہوگا اور پوری دنیا سے لوگ آئیں گے، تو شہزادی نے کہا کہ مولا اپنا امام وقت یہ بتائیے کہ ظالم و جابر بادشاہ ان کو روکیں گے نہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ روکیں گے، قتل بھی کریں گے، ان کے گھروں کو جلائیں گے بھی، مگر یہ سلسلہ نہیں رکے گا۔ خدا نے ایک کفیر قوم کو خلق کر دیا صرف اسی کام کے لیے، وہ فرش عذاب بچھائے گی، وہ ہماری یاد میں کالے کپڑے پہنے گی، ان کے اشک سے جو ہے وہ آنسو جاری ہوں گے، جب بھی نام حسین ابن علی آئے گا آنسو روئیں گے، کیونکہ یہ آنسو بہیں گے کیونکہ پانی امام کے نام پہ حرکت کرتا ہے۔ تم نے ان کو پیاسا رکھا، تم نے ان کو ایک ایک گھونٹ پانی کو ترسایا، تو کیا تم اس وقت لوگوں کے آنسوؤں کو بھی پابندی لگا سکتے ہو؟ نہیں، جب بھی نام حسین ابن علی آئے گا آنکھیں تر ہو جائیں گی اور پانی مومن کے چہرے پر امام حسین کا استقبال کرنے کے لیے آگے بڑھے گا۔ یہ آنسوؤں کی جھڑی ہے جو 1382 سال سے مسلسل جو ہے وہ جاری و ساری ہے، اور یہ سلسلہ تا ابد اس وقت تک، ظہور امام زمانہ تک، جب تک صاحب زمن تشریف نہیں لے آتے، یہ جاری و ساری رہے گا، تاکہ وہ منتخب، کیونکہ وہ منتخب خون امام حسین سلام ہیں، وہ آ کر اس کا انصاف کریں گے، وہ آ کر دشمنان آل محمد سے دنیا کو پاک کریں گے، وہ آ کر پوری دنیا کے اندر حق کے پرچم کو بلند کریں گے، وہ آ کر تمام ظلمتوں کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیں گے، اور دین اسلام کی حقیقی شبیہ کو، دین اسلام کی حقیقی تصویر کو لوگوں کے سامنے اس کا احیا کر دیں گے، جو کہ ابھی تک آپ کے سامنے ہے۔ مسلمان داخلی جنگ کا شکار ہیں، تشیع کے اندر معاملات ہیں، تمام چل رہے ہیں، مگر اس کی گارنٹی ہے کہ یہ دین پورے ادیان کے اوپر، کیونکہ یہ دین حنیف ہے، یہ دین امن ہے، یہ پوری دنیا کے اوپر اس کا پرچم امن و سلامتی لہرا دیا جائے گا، اور وہ انشاءاللہ اس کے لیے ہم سب نے دعا کرنی ہے، کیونکہ اس دعا کا بھی حکم دیا گیا کہ تم امام زمانہ فرماتے تم میرے لیے دعا کیا کرو صبح و شام، کہ بس کسی وقت بھی کشائش ہو اور مجھے اذن ظہور ہو، اور اس کے بعد امام حسین السلام کا انتقام لیا جائے اور اس پوری دنیا سے ظالمین کا خاتمہ کیا جائے۔ ہم اپنے پروگرام کے اختتام پر یہی دعا کرتے ہیں کہ جس وقت جہاں تک ہماری آواز آپ کو مل رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ان لوگوں کی محنت کو، مشقت کو، کس طرح شدید ترین ٹیمپریچر میں، کس طرح شدید ترین لو کے عالم میں یہ چل رہے ہیں۔ آپ اپنے گھروں سے بیٹھ کر ان کے ساتھ اس مشی کے اندر اگر شامل ہونا چاہتے ہیں تو اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں اور کہیں لبیک یا حسین، اور مولا حسین کے صدقے میں پروردگار منتخب خون حسین کو اذن دے، صاحب الزمن کو اذن دے کہ وہ ظاہر ہو جائیں اور پوری دنیا کے اوپر حقیقی اسلام کا پرچم، اسلام ناب محمدی کا پرچم لہرا دیا جائے، ظالموں کا خاتمہ ہو جائے، لوگوں کو فقر و فاقہ میں مبتلا کرنے والے ختم ہو جائیں، ذخیرہ اندوزی کرنے والے قتل ختم ہو جائیں، خون ناحق بہانے والے معدوم ہو جائیں، ان کی عمارتیں منہدم ہو جائیں گی، اور صرف پرچم توحید ہے، پرچم رسالت ہے، پرچم ولایت ہے، وہ پوری دنیا کے اوپر انشاءاللہ لہرا دیا جائے۔ امام زمانہ کے ظہور کی دعا کے ساتھ کہ مولا جلد از جلد ہماری آنکھوں کو آپ کے نور سے منور فرمائے اور ہمیں آپ کے اعوان و انصار میں شامل ہونے کے توفیق و سعادت عنایت فرمائے۔ ہم اس وقت جو ہے وہ ابھی یہاں سے آگے بڑھیں گے، اور جہاں جیسے بھی ہم کو موقع ملے گا ہم آپ کے لیے ایکسکلوسیو ویژولز اور جو کچھ خدمات موقعات میں کی جاتی ہیں وہ آپ کو مزید اور دکھانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔
میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آغا سید علی مصعبی، نجف تاریخ کربلا، عراق.